अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज तलबा व तालिबात, अस्सलाम अलैकुम। आज अगस्त की 29 तारीख है। दर्जा 12वें के लिए आज जो हमारा मौजू है मिर्ज़ा गालिब। तो मिर्ज़ा गालिब के हवाले से आज इसके जो सवालात है, जो दरसी सवालात है, जो आपकी किताब है बहरिस्तानी उर्दू, इसमें सफ़ा नंबर 108 पे ये सवालात जो दिए गए हैं, तो इन्हीं सवालात का हमने जवाब यहाँ पे लिखा है, या इन्हीं का हल हमने यहाँ पे करके रखा है। तो मैं पढ़ता हूँ, आप ध्यान रखना। दर्जा झैल अल्फाज को इस तरह अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए ताकि उनकी तज़कीर व तानीस वाज़ह हो जाए। जो नीचे अल्फाज दिए गए हैं, मसलन कान, कान, आब, आब, दोपहर, गुजर, अरज, लगन, तकरार, और है दो तीन, रूह, दर्द, मर्ज, चांद, ये अल्फाज है। इनको जुमलों में इस्तेमाल करना है, लेकिन जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करना है ताकि पता चले, उनकी तज़कीर व तानीस वाज़ह हो जाए, ताकि पता चले कि ये जो लफ्ज़ है जिसको हमने इस्तेमाल किया है या जिस पर हमने जुमला बनाया है, तो ये मुज़क्कर है या मुअन्नस है। सिर्फ जुमला ही नहीं बनाना है, लेकिन जुमला इस तरह बनाना है ताकि पता चले कि ये लफ्ज़ जिस पर हमने जुमला बनाया है या जो हमने जुमले में इस्तेमाल किया है, ये मुज़क्कर है या मुअन्नस है। तो पहले कान, कान के दो माने हैं। पहला, बमाने सुनने का उजू। कान जो उजू है, जिस्म का एक उजू जो है कान, जिससे हम सुनते हैं। अगर हम इस कान को इस्तेमाल करेंगे, कुत्ते ने अकरम का कान काटा। कुत्ते ने अकरम का कान काटा। का कान काटा। तो का से मालूम हुआ कि कान मुज़क्कर है। अकरम का कान, इस लफ्ज का से हमें मालूम हुआ कि कान जो है यह मुज़क्कर है। लेकिन कौन सा कान? कान बमाने उजू, यानी कान माने बमाने जिस्म का हिस्सा जो है हमारा कान, ये कान। तो कुत्ते ने अकरम का कान काटा, का से मालूम हुआ कि कान मुज़क्कर है। इसी तरह कान बमाने दांत वगैरह का जमीन दो जखीरा। तो जमीन की जब खुदाई होती है तो वहां से कान निकलती है, दांत जिसको हम बोलते हैं वगैरह। किसी जगह पे सोना निकलता है, किसी जगह पे दूसरी कोई चीज निकलती है जिसको हम कान कहते हैं, यानी कि जो जर जमीन होती है, जो जमीन दो जखीरा जो होता है। तो हमारे गांव में जमीन से सोने की कान पाई गई। हमारे गांव में जमीन से सोने की कान पाई गई। सोने की कान, तो इस तरह से पता चला। पाई, पाई से मालूम हुआ कि कान मुअन्नस है। सोने की कान, सोने की कान पाई गई। कान पाया गया नहीं, पाई गई। तो पाई से मालूम हुआ कि कान मुअन्नस है। पहला कान बमाने उजू मुज़क्कर है। दूसरी ये कान, दूसरा कान बमाने दांत, ये मुअन्नस है। पहला मुज़क्कर और दूसरा मुअन्नस। आब बमाने पानी, आब बमाने पानी, यानी कि आब जिसको हम पानी बोलते हैं। पानी के माने में अगर हम इसको लेंगे, बारिश की वजह से खेतों में पानी जमा, खेतों में आब जमा हो गया। तो जो काफी बारिश हुई, मूसलाधार बारिश जो हुई, उसकी वजह से खेतों में क्या हुआ? आब जमा हो गया। हो गया, जमा हो गया। तो इससे मालूम हुआ कि आब मुज़क्कर है। आब बमाने पानी मुज़क्कर है। तो अब दूसरा, आब बमाने इज्जत। आब बमाने इज्जत। बदकारी की वजह से मोहन की आब जाती रही। बदकारी की वजह से मोहन की आब, की आब जाती रही। जाती रही, जाती रही से मालूम हुआ कि आब मुअन्नस है। पहला जो आब है बमाने पानी मुज़क्कर, और दूसरा जो आब बमाने इज्जत, बमाने इज्जत, ये मुअन्नस है। तो इन अल्फाज से जो यहाँ पे हमने लिखे हैं तज़कीर व तानीस के जुमले में, जो हमने नीचे लिखे हैं,
تو ان سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لفظ مذکر ہے یا مونس ہے. دوپہر، دوپہر اس کو استعمال کرنا ہے، مذکر ہے یا مونس. دوپہر کی دھوپ میں کام کرنا مشکل ہو جاتا ہے. دوپہر کی دھوپ، دوپہر کی دھوپ. تو کی سے معلوم ہوا، کی دھوپ سے معلوم ہوا کہ دوپہر مونس ہے. دوپہر مونس ہے، کی سے پتا چلا کہ دوپہر مونس ہے. یا دوسرا ہم یہ جو وہ غزل کا ایک شعر ہے، دوپہر کی دھوپ میں مجھ کو بلانے کے لیے، دوپہر کی دھوپ میں مجھ کو بلانے کے لیے وہ تیرا کوٹھے پہ ننگے پاؤں آنا یاد ہے. تو اس طرح سے پتا چلا دوپہر جو ہے دوپہر کی. تو اس سے پتا چلا، یہ کی سے پتا چلا کہ دوپہر جو ہے یہ مونس ہے. گزر، برا وقت گزر گیا، برا وقت گزر گیا. تو گیا، گیا سے معلوم ہوا کہ گزر مذکر ہے، گزر مذکر ہے. ہاں. عرض، خدا تعالیٰ نے میری عرض سنی، خدا تعالیٰ نے میری عرض سنی. میری اور سنی، میری اور سنی سے معلوم ہوا کہ عرض مونس ہے. عرض کیا ہے؟ مونس. خدا تعالیٰ نے میری عرض سنی، میری اور سنی سے پتا چلا کہ یہ عرض جو ہے یہ مونس ہے. لگن، لگن، من کی لگن سے مشکل کام بھی آسان، من کی لگن، من کی لگن مشکل کام کو بھی آسان بنا دیتی ہے. اگر انسان کے دل میں تڑپ ہو، اگر انسان کے دل میں تڑپ ہو، لگن ہو، تو اس لگن سے ارادہ، پختہ ارادہ ہو، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے مشکل کام بھی، یہ من کی لگن مشکل کام کو بھی آسان بنا دیتی ہے. کی سے من کی لگن، ہم نے یہ نہیں بولا من کا لگن، من کی لگن. تو کی سے پتا چلا کہ لگن مونس ہے. اب جو لفظ ہے تکرار، تکرار سے مراد ہے حجت، دلیل پیش کرنا. تکرار، رشید اور اکرم کے بیچ کسی بات پر تکرار ہوئی، رشید اور اکرم کے بیچ کسی بات پر تکرار ہوئی. ہوئی، ہوئی سے پتا چلا کہ تکرار مونس ہے، ہوئی سے پتا چلا کہ تکرار مونس ہے. اب اور دو تین الفاظ ہیں، آپ دھیان رکھنا. روح، روح ہمیں دیکھنا ہے کہ روح مذکر ہے یا مونس. روح، موت کے بعد انسان کی روح پرواز کرتی ہے. موت کے وقت یا موت کے بعد انسان کی روح پرواز کرتی ہے. انسان کے جسم میں روح ہوتی ہے. جو ہی انسان کی موت واقع ہوتی ہے تو اس کی روح پرواز کرتی ہے. تو پرواز کرتی انسان کی روح، انسان کی روح، کی سے پتا چلا کہ روح جو ہے یہ مونس ہے. درد، درد، درد منت کشے دوا نہ ہوا، میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا. درد منت کشے دوا، درد منت کشے دوا نہ ہوا. ہوا، ہوا سے پتا چلا کہ درد جو ہے یہ مذکر ہے. درد کیا ہے؟ مذکر. یا میرا درد بڑھتا گیا، میرا درد بڑھتا گیا. میرا درد، میری درد نہیں، میرا درد. میرا سے پتا چلا کہ درد مذکر ہے. مرض، جوں جوں دوا کی مرض بڑھتا گیا، جوں جوں دوا کی مرض بڑھتا گیا. جتنا بھی میں نے دوا کیا تو میرا مرض بڑھتا گیا. بڑھتا گیا، بڑھتا، بڑھتا گیا، بڑھتی نہیں بلکہ بڑھتا گیا. بڑھتا گیا سے پتا چلتا ہے کہ مرض جو ہے مرض مذکر ہے. چاند، چاند نکلا، نکلا سے پتا چلا کہ چاند مذکر ہے. ہم یہ نہیں کہیں گے کہ چاند نکلی، بلکہ ہم یوں کہیں گے چاند نکلا. نکلا سے پتا چلا کہ چاند جو ہے یہ مذکر ہے. تو اس طرح سے پیارے بچوں، آج جو آپ کے جو کتاب کے جو درسی سوالات ہے، مشق جو ہے، تو صفحہ نمبر 108 پر دیکھیں. تو اس طرح سے آج ہمارا یہ اس موضوع کے حوالے سے ہمارا لیکچر مکمل ہوا. تو اس کے 2-4 سوالات اور ہیں، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ان پر ہم بات کریں گے. باقی وسلام.